एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। आज फिर से एक वीडियो पर रिएक्शन करने वाले हैं। ये वीडियो है सैयद शबाहत हुसैन साहब का, जिन्होंने बहुत ही बेहतरीन तकरीर करता है और बहुत ही बेहतरीन बयान। आज उसी का वीडियो रिएक्शन करने वाले हैं। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, और इसका ओरिजिनल देखना चाहते हैं तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। चलिए करते हैं वीडियो की स्टार्टिंग और मिलते हैं वीडियो के एंड में। देखते हैं कैसा बयान करता है। मुझे बताएं कितना याद करते हैं। अब तो इंस्टाग्राम पर बदतमीजियां शुरू हो गई हैं। बदतमीजियां मुसलमान लड़कियां हैं। नाम क्या है? आयशा। नाम क्या है? फातिमा। नाम क्या है? ज़ैनब। नाम क्या है? राबिया। नाम क्या है? नाम क्या है? उम्मे कुलसूम। नाम क्या है? सायरा। नाम क्या है? आसिया। और मियां इंस्टाग्राम पर अपने जिस्म की नुमाइश करती है, फॉलोवर बढ़ाने के लिए गंदी गंदी पोस्टें डालती है। और मेरी बेटी, मेरी बहन, तुझसे गुजारिश है, एक हाथ जोड़ के, एक तो तू अपने आप को समझ, पर्दे में रह और पर्दा कर। और अगर बेहया बहुत बड़ी बाली अगर तू हो गई है तो तुझसे एक ही गुजारिश है, या तो अपना नाम बदल या अपना किरदार बदल। तेरे नाम के साथ तेरा यह किरदार अच्छा नहीं लगता, या तो अपना नाम बदल या अपना किरदार बदल मेरी बेटी। और नौजवान, ये तूने क्या स्टेटस लगाने शुरू कर दिए? क्या होगा स्टेटस से? मुझे पता, अगर पूरी दुनिया तेरे स्टेटस को देखेगी तो क्या मिल जाएगा? मुझे बता, क्या मिल जाएगा तेरे स्टेटस देखने से? तूने अपने स्टेटस पे क्या लगाया है? बरहना लड़की लगाई है। बरहना लड़की लगाई है। क्यों? कि तू ये बताना चाहता है दुनिया को कि पहले मैं गैरत वाला था, अब बेगैरत हो गया? नहीं मेरे भाई, आपको शर्म नहीं आती नौजवान लड़कों? अरे तुम्हें तो देखते हैं लोग, अब इस्लाम तुमसे ही तो नजर आएगा। अरे तुम ही तो मुसलमान हो, तुम्हें तो देख के इस्लाम का अंदाजा लगाना है। तुम्हारे फेसबुक के क्या लगा हुआ है? गंदी तस्वीरें, स्टेटस लगा हुआ है, कोई लाइक कर दे। स्टेटस का मतलब होता है हालात, और हालात के सबको बताने के होते हैं। दुनिया को स्टेटस लगा के दिखाने वालों इतने बेगैरत लोग हैं, अपनी बीवियों के, अपनी बहनों के स्टेटस लगाते हैं। माज़अल्लाह, मुसलमान कितना बेगैरत होता चला जा रहा है। इकबाल कहता है, ज़वाल बंदे मोमिन का बेज़री से नहीं। कल तक जो अपनी बहनों बेटियों को इज्जत समझता था, उनकी इज्जत पे जान दे देता था, आज वो बेगैरती के सबब, अपनी लाइल्मी के सबब अपने मोबाइल पे स्टेटस लगाता है। स्टेटस सबको दिखाने का नहीं होता, और ना सब स्टेटस देखने के लायक होते हैं। स्टेटस का मतलब होता है हालात, और हालात सिर्फ रब को दिखाने होते हैं। रब ही हालात बदल सकता है। अपना स्टेटस मुसल्ले पे लगाना शुरू कर, रात को मुसल्ले पे अपना स्टेटस लगाना शुरू कर। याद रख मेरी बात को, अगर पूरी दुनिया लाइक करेगी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मेरे रब ने एक लाइक कर दिया तो दुनिया भी कामयाब हो जाएगी, आखिरत भी कामयाब। हज़रत अल्लामा सैयद शबाहत हुसैन साहब क़िबला, नारे तकबीर, जिक्र सरवरे कायन। याद लेने के लिए नहीं आया हूं, मैं कह रहा हूं अब बेदार हो जाओ खुदा के वास्ते। मुसलमानों, अब बेदार ना हुए तो कब बेदार हो गए? अगर सुनो, ये जो तुम कहते हो लखनऊ में इकट्ठे हो जाओ, रांची में इकट्ठे हो जाओ, दिल्ली में, लखनऊ और दिल्ली में इकट्ठा होने से काम नहीं चलेगा, मस्जिदों में इकट्ठे हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत जुमला दोबारा हो, रैली में नहीं, मस्जिद में। क्या मस्जिद में इकट्ठे हो, अपनी कौम को पहचानो कि तुम कौन हो, अपना स्टेटस देखो तुम कौन हो। अभी कुछ दिनों पहले क्या कहते थे? ये आ गया तो कामयाब हो जाएंगे, ये आ गया तो ये मेरा लीडर है, ये मेरा नेता है, ये मेरा लीडर है, ये मेरा नेता है। क्या तुम्हारा कोई कायद नहीं है? क्या तुम्हारा कोई रहनुमा नहीं तुम्हारी तारीख में, जो तुम इन्हें अपना लीडर बताते हो? तुम्हारा कोई ऐसा लीडर है जिसके दामन पे कोई दाग ना हो? बता सकते हो कोई ऐसा लीडर जिसने कोई जो घोटाला नहीं किया हो? तुम कसम खा सकते हो अपने लीडर के दामन की? नहीं खा सकते। मगर तुम्हारी कौम के पास एक ऐसा लीडर है जिसने 10 साल हुकूमत की, मगर उसके दामन की कसम हिंदुओं ने भी खाई, मुसलमानों ने भी खाई, यहूदियों ने भी खाई, उसके दामन की पाकीज़गी की कसम सबने खाई। उसने 10 साल हुकूमत की, और 10 साल के अंदर उसने 1060 शहर पता किए। कितने? 1060 शहर पता किए। 1060 शहर, यानी 3 दिन के अंदर एक शहर पता होता था उसके जमाने में। और मियां सुनो, उसने 10 साल में 10 साल में 4000
4000 مساجد تعمیر کروائی. کتنی؟ 4000. یعنی ایک دن میں 3 مسجدیں بن کے تیار ہوتی تھی اس کی دور حکومت میں. اس نے جب ایک کربٹ لی تو قیصر کو برباد کر دیا, جب دوسری کربٹ لی تو کسریٰ کو برباد کر دیا. جب اس کلندر نے جب سامنے کو دیکھا تو نوشیروان کے خون کو خاک اور خون میں ملا دیا. جب اس نے نگاہ اٹھا کے دنیا کو دیکھا تو میاں اسے ہی دیکھ کے 2003 کے اندر مائیکل ہارٹ نے امریکہ کے وائٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ اگر دنیا میں 1 سال عمر اور زندہ رہ جاتا تو پوری دنیا میں سوائے اسلام کے اور کوئی مذہب نہیں ہوتا. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, قوانین اسلام, قانون شریعت, مذہب اسلام, پیغام اسلام. واہ واہ ماشاء اللہ. وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر, وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر, اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام. وہ عمر کون ہے؟ ذرا بولو میری طرف, ادھر دیکھو, ادھر دیکھ کے بولو سبحان اللہ. وہ عمر کون ہے؟ میاں جب ہندوستان آزاد ہوا, ادھر دیکھو میری طرف توجہ کرو, جب ہندوستان آزاد ہوا نا تو پھر گاندھی جی ممبر سیاست پہ چڑھتے ہیں, اور سیاست کے ممبر پہ چڑھنے کے بعد ہندوستان کے گاندھی جی نے کھڑے ہو کے کہا تھا کہ میں کسی دیوی دیوتا کا حوالہ نہیں دے سکتا. ہندوستان کو اگر آگے بڑھانا ہے اور اگر ہندوستان کی ترقی کی طرف لے جانا ہے ہندوستان کو, تو میں تم سے یہی کہتا ہوں کہ مدینے کے عمر کے طریقے پہ چلو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یا رسول وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر, ماشاء اللہ جی. اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام. سبحان اللہ. کاش حضرت عمر دیکھ دے مدینے سے ایک بار, اس طرف کو دیکھ دے, ہماری طرف کو دیکھ دے, ہمارے اندر کچھ جوش پیدا ہو جائے. کیجریوال جب پہلی مرتبہ مکھ منتری بنے تو کھڑے ہو کے دلی میں بولے, اگر مجھے اپنی دوران طالبی علمی میں, یعنی جب میں اسٹوڈنٹ تھا تب میں نے اپنے اسکول میں اگر عمر کو نہ پڑھا ہوتا تو کیجریوال نہیں ہوتا. آمین. واہ واہ, کیا مثال ہے حضرت. زندہ باد, زندہ باد. سبحان اللہ. میاں آدھی دنیا کا بادشاہ ہے اور کرتے پہ 14 پہمد لگے ہوئے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا کسی پردھان کے کرتے پہ پہمد؟ کبھی آپ نے کسی ایم پی ایم پی کے کرتے پہ پہمد دیکھا؟ نہیں دیکھا ہوگا. مگر یہ 14 پہمد کو کوئی پیج لگا, وہ مجھے وہ پہمد لگاتے ہیں, اور علماء نے لکھا ہے ایک پہمد, اس میں 14 پہمد میں سارے کپڑے کے نہیں تھے, ایک میں کپڑا جب نہیں ملا نا تو پھر گائے کا چمڑے کا پہمد لگا ہوا تھا. مگر آدھی دنیا پہ حکومت کرتا تھا. کوئی ایک ویدھان سبھا کی بات نہیں کر رہا ہوں, لوک سبھا کی. آدھی دنیا کا حاکم جسے آپ اور میں بھلا چکے ہیں, جس کا ذکر اب ہوتا ہی کہیں نہیں, میاں وہ ایسا حاکم تھا. علماء نے لکھا ہے وہ خالی آدھی دنیا کا بادشاہ نہیں تھے, کہ پھر کہ اللہ نے انہیں آگ پر بھی حکومت عطا فرمائی تھی. ذرا بولو, ذرا بولو, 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 بولو. آگ پر حکومت, مٹی پر حکومت, پانی پر حکومت, ہواؤں پر حکومت. آگ پر حکومت, مٹی پر حکومت, پانی پر حکومت, ہواؤں پر حکومت. میاں عمر وہ ہے کہ ذرا غور کریں, ایک مرتبہ ممبر رسول پہ تشریف فرمائے اور تقریر کر رہے ہیں, آپ جائے ایک آدمی, ایک صاحب آتے آ کر کے کہنے لگے حضور جوالا مکھی پھوٹ چکا ہے, پہاڑ میں سے آگ شہر کی طرف کو آ رہی ہے, اگر نہیں روکا گیا تو وہ آگ شہر میں داخل ہو جائے گی. اس زمانے میں فائر بریگیڈ کا سسٹم نہیں تھا. حضرت عمر نے اپنی چادر دی, لے میری چادر لے کے جاؤ اور جا کر کے آگ کو پیچھے کر دو. تمیم داری کہتے ہیں میں نے ڈر گیا, میں نے کہا سوچا عمر سے کہوں کہ چادر کو تو آگ جلا دے گی, مگر پھر میں گیا اور جا کر کے میں نے جو ہمت کر کے عمر کی چادر سے آگ کو پیچھے کرنے کے لیے اشارہ کیا. کہتے میں قریب جا کے جب میں نے اشارہ کیا نا تو جیسے ڈنڈے کو دیکھ کر کے جانور بھاگتا ہے, ویسے ہی عمر کی چادر کو دیکھ کر آگ پیچھے بھاگتی تھی, اور دنیا سے یہ کہتی تھی کہ جب عمر کی چادر دنیا کی آگ سے بچا سکتی ہے تو آمنہ کے لال کی چادر جہنم کی آگ سے بچا سکتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ, سبحان اللہ. نور تکبیر, نور رسالت, شادر مصطفیٰ, انوار مصطفیٰ. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر, بولو سبحان اللہ. وہر عمر کیا میاں, دیکھیں زمین پہ زلزلہ آ گیا. زلزلہ سمجھتے ہیں نا, سمجھتے ہی ہوں گے. بھوکمپ آ گیا, مدینے میں زمین ہلنے لگی. زمین جب ہلی, حضرت عمر فاروق اعظم نیچے اترے اور آنکھوں میں آنسو لا کے زمین پہ کھڑے ہو کے بولے, اے زمین کیا میں تیرے اوپر انصاف نہیں کرتا ہوں جو تو ہل رہی ہے؟ یہ بتا کہ عمر نے تیرے اوپر انصاف نہیں کیا ہے. اتنا کہنا تھا, زمین پھیر گئی. 1400 برس ہو گئے, پوری دنیا میں زلزلہ آیا, مگر مدینے میں آج تک زلزلہ نہیں آیا. واہ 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 واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ,
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। बस ठहरे, नारा रुके, रुके नारा, जरा तकरीर करने दे, जोर से बोले सुभान अल्लाह। हाँ, दिल लगा के बोले सुभान अल्लाह, मुस्कुरा के बोले सुभान अल्लाह। वो उमर, जरा गौर तो करें आप, एक मरतबा मिंबर पे बैठे, मौला अली कहते हैं मिंबर पे बैठे बैठे 1200 किलोमीटर इराक में जंग हो रही है, आप जो है मिंबर पे खड़े हो कहते हैं या सारी अल जबल, या सारी अल जबल। कहते हैं मैं आगे बढ़ा, मैंने कहा हजरत अमीर मोमिनीन हजरत अली फरमाते हैं, मैंने कहा अमीर मोमिनीन ये बताएं वो सारिया 1200 किलोमीटर दूर है और आप क्या कह रहे हैं सारिया जबल, जबल को पहाड़ को ना छोड़ना। कहते हैं वो चलो, हजरत उमर बोले बस मुझे वजद आ गया, मैंने कह दिया छोड़ो छोड़ो। कहते हैं मैंने छोड़ा नहीं, मौला अली कहते हैं मैंने तो लिख लिया, क्योंकि उमर कोई बात हिकमत से खाली नहीं करते थे। कहते हैं मैंने लिख लिया, कहते हैं मैंने लिख लिया, वो दिन वो वक्त भी लिख लिया। जब सारिया 3 महीने के बाद वापस आए तो मैंने पूछा क्या उमर की आवाज आई थी? कह लगे हाँ, अगर उमर की आवाज नहीं आती अमीर मोमिनीन की तो लश्कर पीछे से हमला कर देता, उमर की आवाज ने हमें खबरदार कर दिया। मौला अली बोले लोगों सुनो, अल्लाह ने उमर को हवाओं पर भी हुकूमत अता फरमाई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हवाओं पर भी बोले तो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। दरिया नील में लड़की डाली जाती थी, जब नील जारी होता था नील हर साल सूख जाता था, उस साल भी सूख गया। लोगों ने कहा, मुसलमानों से कहा ना बिल्कुल नहीं, हम लड़की को नहीं दफन कर सकते। मियां स्लोगन बनाना अलग है और लड़की को बचाना अलग है। समझ में आ रही नहीं आ रही आपके? ये स्लोगन तो लोगों ने बहुत बनाया, मगर ये देखें हजरत उमर फारूक आज़म ने कहा कोई लड़की नहीं डाली जाएगी नदी में, कोई दरिया में नहीं डाली जाएगी। किसी ने कहा कि हुजूर वो खत लिखा कि यहाँ के लोग कहते हैं पुरानी रस्म है, जब तक लड़की को नहीं डालेंगे दरिया नहीं चलेगा। तो मैंने कहा बिल्कुल नहीं। कहा फिर दरिया कैसे जारी होगा? पर मैं कागज लेके आओ, कलम लेके आओ। ये है हुजूर के गुलाम की शान। आपने कागज कलम लिया, पर मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये खत उमर बिन खत्ताब की तरफ से दरिया नील के लिए है। अगर अल्लाह के हुक्म से बहता है तो बेहतर है, और अगर अल्लाह के हुक्म से नहीं बहता तो उमर को तुझसे कोई मतलब नहीं। जब वो दरिया में डाला गया खत मिस्र ले जाके, वो दरिया जारी हो गया। बताने का मतलब ये है, इंसान तो इंसान को खत लिखता है, मगर जो दरियाओं को खत लिख दे वो मेरा आका उमर है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। मगर उमर कैसे है? उमर तो तलवार लेकर के इस्लाम के खून के प्यासे बन के जा रहे हैं, इस्लाम को खत्म कर दूंगा। किसी ने कहा उमर बड़े फायर हो, बड़े गुस्से में हो, ठहरो तो सही, थोड़ा रुको, कहाँ जा रहे हो? कहा 40वां मुसलमान नहीं होने दूंगा, इस्लाम को खत्म कर दूंगा। जवानी जय वो पहलवान उमर, हाथ में नंगी तलवार। उसने आदमी ने कहा ठहरो, मेरी बात सुनो, पहले अपने घर को देखो, तुम्हारे बहन बहनोई दोनों मुसलमान हो चुके हैं। उमर ने सुना, गुस्सा आया, मगर यू टर्न ले लिया। मैंने कहा वाह रे उमर, क्या वक्त पे यू टर्न लिया है, क्या वक्त पे यू टर्न लिया है। यू टर्न लिया, घर पहुंचे बहनोई के, अंदर कुरान की आवाज आ रही थी। आपने फरमाया दरवाजा खोलो, बहनोई आए। कहने लगे क्या? बहनोई आके बोलेगे, कहने लगे क्या तुम इस्लाम ला चुके हो? कहा। अब बहनोई को वहीं से सारा गुस्सा उतार दिया, एक सन्नाटेदार हाथ मारा, एक हाथ के लगते ही बहनोई जमीन पे गिर गया। और फिर उमर जैसे पहलवान के घूसे मुख के पेदर पे मुंह पे जब लगे तो उमर के बहनोई बिल्कुल निढाल, बिल्कुल मौत के करीब। उमर फाइनल मुक्का मारने वाले थे। बहन आगे बढ़ के बोली तू क्या मेरा सगा भाई नहीं है? क्या मैं तेरी बहन नहीं हूं? क्या मुझे बेवा करेगा? तो फिर बहनोई को छोड़ा। अब बहन के मारा, एक तो औरत जात, उस पे उमर का हाथ मुंह पे मारा है ना जोर से। जब बहन के एक तरफ मारा तो एक गाल फट गया, दूसरी तरफ मारा दूसरा गाल फट गया। मारते मारते मुंह से खून की उल्टियां करने लगी, मगर गिरती थी, फिर मारते थे, मारते मारते निढाल करके गिरा दिया। जब बहन नीचे गिर गई और जब उसकी आवाज आना बंद हो गई, बिल्कुल कमजोर होकर नीचे गिर गई, तो उमर ने जो है वो गुस्से से कहा बता इस्लाम छोड़ेगी? बहन निढाल थी, मगर जब उमर ने कहा इस्लाम छोड़ेगी बता, तो बहन जो शेरनी की तरह खड़ी हुई और बोली ओ उमर, तू जिस खत्ताब का बेटा है मैं उस खत्ताब की बेटी हूँ। तूने जिस माँ का दूध पिया है मैंने भी उसी माँ का दूध पिया है। मैं अपनी जान तो दे सकती हूँ, मगर मुस्तफा का दिया हुआ ईमान नहीं दे सकती। तकबीर, नौरे रिसालत, दीने मुस्तफा, कवानीने मुस्तफा, तवारीख इस्लाम, हजरत उमर। सुभान अल्लाह। भाई देखो भाई साउंड बढ़ा। उमर बोले कोई बात नहीं, मेरा साउंड काफी है, बैठो। तवज्जो है कि नहीं? उमर बोले ये कैसा रंग चढ़ गया तेरे ऊपर? बोले कुरान का रंग चढ़ा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कला कुरान मुझे भी तो दिखा। बहन बोली नापाक के हाथ में कुरान नहीं दिया जाता। वाह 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 वाह। उमर बोले चल मुझे पाक करा दे।
مگر پہلے بہنیں بھی مومنہ تھیں نا، کیسی تھیں وہ، اب ایسی نہیں ملیں گی۔ آپ کو پتہ ہے حضور کے غلاموں سنو، وہ بہن جو ہے نا ہاتھوں پہ پانی ڈال رہی تھی، ڈال پانی ہاتھ پہ رہی تھی مگر لو رب سے لگی ہوئی تھی، کہتی تھی میرے رب تجھے پتہ ہے میں عورت ذات ہوں، کتنا برا مارا ہے مجھے میرے بھائی نے، مگر میرے رب مجھے ہر طرف تکلیف ہے، میرا منہ پھٹ گیا ہے، منہ سے خون کی کلیاں کر رہی ہے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے، رو کے کہتی میرے رب یہ میرا سگا بھائی ہے، میں نہیں چاہتی کہ یہ جہنم میں جائے، اس کا ہاتھ دھونا میرا کام ہے، اس کا دل دھونا تیرا اس کا دل دھو دے۔ ہماری بیٹیاں پہلے ایسی تھی، اتنی خیر خواہی اپنے بھائیوں کی، اب عورتوں کو قرآن کی کوئی فکر نہیں ہے۔ ایک دن پہلے حضور دعا کر چکے تھے، کیا اے اللہ عمر بن حشام کو یا عمر بن خطاب ان دونوں میں سے ایک کو ایمان کی توفیق عطا فرما، اجابت کا سہرا، عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی، دعائے محمد میرے نبی نے دعا کی ہے، اور کیسے میرے آقا کی دعا یہ مل گئے جوڑ۔ دیکھیں آپ، بہن نے قرآن پڑھا، اب کہاں پڑھتی ہیں عورتیں قرآن؟ آپ کو پتہ ہے قرآن کا اثر نسلوں تک جاتا ہے، سبحان اللہ، اور ہمارے پاس سب سے بڑا ڈیٹا جو اللہ کے بارے میں ہے وہ قرآن ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور قرآن، جس قوم نے قرآن چھوڑا وہ برباد ہو گئی۔ ماؤں کا اثر بچوں پہ پڑتا ہے، یہ پانی پت ہے، پانی پت جانتے ہیں، پانی پت کرنال، وہاں ایک بچہ پیدا ہوا، پیدا ہونے کے بعد رونے لگا، ایک دن رویا، 2 دن رویا، 3 دن رویا، 4 دن رویا، 5 دن رویا، 6 دن رویا، 7 دن، جب زیادہ رویا تو حکیم کو دکھایا، 1 2 3 4 کئی حکیم بدلے، 1 مہینہ ہو گیا بچہ خاموش نہیں ہوا۔ ایک بزرگ گزر سے جا رہے تھے، فخر الدین بہاؤالدین زکریا ملتانی کے داماد، انہوں نے کہا یہ بچہ رو نہیں رہا، یہ اللہ کی حمد بیان کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کی حمد بیان کر رہا ہے۔ مریدوں نے کہا کیسے حضور؟ کہا آؤ سمجھاتا ہوں۔ گھر پہ گئے، کہنے لگے بچے کے باپ ہیں، باپ نکل کے آئے، کہنے لگے آپ کا بچہ ولی ہے؟ کہا آپ ولی کہہ رہے ہیں، 1 مہینے سے نہ سویا ہے نہ سونے دیا، روز روتا ہے، لاؤ میری گود میں لا کے دو۔ وہ بچہ گود میں لا کے دیا۔ میاں جب بچہ گود میں لا کے دیا نا تو حضرت سیدنا فخر الدین نے ایک کان میں کچھ پڑھا، دوسرے کان میں بچہ خاموش۔ کہا یہ بتائیں آپ نے کیا پڑھ دیا میرے بچے کے کان میں؟ یہ حکیموں سے ٹھیک نہیں ہوا۔ کہنے لگے یہ بتائیں کیا اس کی ماں قرآن کی حافظہ ہے؟ کہا ہاں۔ کہا تو سنو، جب یہ ماں کے پیٹ میں تھا نا تو اس کی ماں نے اتنا قرآن پڑھا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کھاتے پیتے اتنا قرآن پڑھا، سوتے جاگتے اتنا قرآن پڑھا کہ بچے کی روح کی غذا قرآن کی تلاوت بن گئی۔ بچے کا جو جسم بڑا ہے، اندر بڑا ہے، وہ قرآن کی تلاوت کر کر کے سن کے بڑا ہے۔ اس بچے کو عادت پڑ گئی۔ جب بچہ پیدا ہوا اور جب بچہ پیدا ہونے کے بعد ماں جچگی میں چلی گئی، اس نے قرآن پڑھا نہیں، بچہ بھوکا تھا، تم دوائیاں کھلاتے تھے، میں نے اس کے ایک کان میں ایک آیت پڑھی، دوسرے میں دوسری پڑھی، بچہ خاموش ہو گیا۔ اسی بچے کا نام شرف الدین بو علی شاہ قلندر پانی پتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ بھئی حضرت حق ادا ہو گیا، قسم خدا کی۔ بولے ذرا سبحان اللہ۔ اچھا ڈاکٹر دیکھیں، اب میری بہنیں جاتی ہوں گی ڈاکٹر کے یہاں، کتنی عورتیں پریگننٹ ہوتی ہیں، میں بتا رہا ہوں آپ کو، امام غزالی لکھا ہے جب عورت پریگننٹ مومنٹ میں ہوتی ہے تو اس کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں، کیونکہ جب وہ بچے کو پیٹ میں وزن رکھ کے سجدے میں جاتی ہے نا اور کہتی ہے میرے مالک دیکھ کتنی تکلیف ہو رہی ہے پیٹ میں رکھ کے اس بچے کو، مگر ہو سکتا ہے اس کی پیدائش کے وقت میں انتقال بھی کر جاؤں، مر بھی جاؤں، کہ عورتیں انتقال کر جاتی نہیں کر جاتی، وہ اگر وہ یہ کہتی نا میرے مالک بس اتنا کرم کرنا، جب میرا بچہ پیدا ہونا تو بیٹا میرا بنے، بندہ تیرا بنے، غلام تیرے حبیب کا بن جائے۔ اللہ اکبر، ذرا غور تو کریں آپ۔ اچھا ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے عورت گئی، ڈاکٹر نے کہا آپ نے جو ہے نا یہ نہیں کھانا، یہ کھانا، یہ نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، یہ کھائیں گی تو یہ نقصان ہو جائے گا، بچے کے اوپر اثر پڑے گا۔ یہ میڈیکل سائنس سے بتا رہا ہوں آپ کو۔ ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ نہیں کھانا ہے، غصہ نہیں کرنا ہے ورنہ بچے کے اوپر بھی اثر پڑے گا، زیادہ غصہ نہیں کرنا ہے، بچے کے اوپر اثر پڑے گا۔ آپ نے جو ہے وہ آپ نے سیب کھانا ہے، اس سے آئرن بڑھے گا، آپ نے جو ہے وہ سنترے کھانے، وٹامن ڈی بڑھے گا۔ مجھے بتاؤ جب اللہ کے بنائی ہوئی نعمتوں کا اثر بچے کی ماں کے کھائے تو ماں کے پیٹ میں بچے پہ جا سکتا ہے، تو کیا اللہ کے قرآن کو ماں پڑھے تو بچے پہ اثر نہیں ہوگا؟ بے شک بے شک بے شک جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ۔ مگر انہیں تو سیریل سے فرصت ملے تو قرآن پڑھے۔ یہ جتنے بچے کان میں لیڈ لگا کے گانے سنتے کھڑے ہو کے پیشاب کرتے ہیں، ان سب کی ماں سے قسم دے کے پوچھ لو کہ جب یہ پیٹ میں تھے تو بالی ووڈ کی فلمیں دیکھی تھی کہ نہیں دیکھی تھی؟ اثر ہے، یہ مذاق کی بات نہیں ہے، میں مذاق نہیں کرنا چاہتا ہوں، یہ ممبر ہے۔ اگر یہ غیر ذمہ دار ہو گیا تو پھر ذمہ داری کہاں سے آئے گی؟ جی بے شک حضرت۔
मैं पूछना चाहता हूं अपनी बहन बेटियों से, क्या तुम्हारी कोई जिम्मेदारी नहीं है? क्या तुम्हें ये नहीं सोचना चाहिए? घर में तुम बेपर्दा हो, समझो, घर में हो, घर में औरतें रहती हैं तो बिल्कुल बेकार कपड़े पहने रहती हैं, और बाहर शादियों के लिए पार्टियों के लिए जाती हैं। अब तो पहले तो वो सीरियल देखती थी, अब वो टीवी में, अब तो मोबाइल में देख लेती है। वहीं से स्क्रीनशॉट लिया, स्क्रीनशॉट लेने के बाद वो पहुंच गई वहां पे दुकानदार के पास, जैसे इसने कपड़े पहने वैसे ही पहनने। जैसे ये जो पाकिस्तानी नाटक आया, माज़अल्लाह, पाकिस्तानी के नाम से मुझे बुरा लगता है, बहुत बुरा। आपको तो नहीं लगता बुरा? क्या, मुझे तो लगता है। पाकिस्तानी नाटक, पाकिस्तानी मुसलमानी सीरियल, ये मियां इन्हें देखने वाले, ये बिगाड़ने की बेहतरीन जो है चीज है। अगर बिगड़ना चाहता हो कोई, बैठे, जरा बैठे, मेहरबानी करें, थोड़ा बैठ जाएं, देखें मेरी बात जरा ध्यान से सुनिए, थोड़ा संजीदा हो जाए, समझ आए मेरी बात? इधर देखें, इधर देखें। उसने यहां की आस्तीन कटी हुई है, उसने कहा उसकी भी कटी हुई है, मैं भी कटी हुई पहनूंगी। उसका गला बड़ा है, मैं भी। वो टाइट और चुस्त कपड़े पहनती है, जो पहनने हराम है, मैं भी पहनूंगी। मगर इसे किसी ने ये नहीं बताया कि ये सीरियल की औरत तो फाहिशा है, बदतमीज है। मेरे पास इतनी गंदी जबान नहीं जो उसकी तारीफ कर सकूं। अरे तुझे उससे क्या मतलब था? तुझे उसकी नकल करनी चाहिए थी। अरे वो तो मुआशरे की गंदगी है और तू मेरे नबी के दीन की इज्जत है। तुझे ये सोच। क्या बात है, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। तो ये था सैयद साबाहत हुसैन साहब का वीडियो, बहुत ही बेहतरीन तकरीर किया। आज उसी का वीडियो रिएक्शन कर रहे थे। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बस आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।